बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। अगर मगर का खेल ख़त्म हुआ और तमाम क्यासराइयाँ, तमाम साजिशें, तमाम कोशिशें, तमाम धमकियाँ, सब कुछ बर्बाद हो गया और बिल आखिर इमरान खान के नामजद सुहेल आफरीदी वज़ीर आला KPK बन चुके हैं। KPK के बाकायदा तौर पे वो वज़ीर आला का इंतखाब जीतने के बाद इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उनकी तकरीब हलफ बर्दारी जो है वो जारी है। अब से 35 मिनट पहले पेशावर हाई कोर्ट ने मौलाना फजलुर रहमान के भाई लुत्फुर रहमान की दरख्वास्त को जूते की नोक पर रखा है, उस दरख्वास्त को रद्दी की टोकरी में डाला है और मौलाना फजलुर रहमान के तमाम मंसूबे खाक में मिल गए हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो इस निज़ाम का खुफिया एसेट है, खुफिया असासा हैं, जिनको जब इस निज़ाम ने इस्तेमाल करना होता है तो वो ओपनली इस निज़ाम की फेवर में आ जाते हैं और फिर वो बाद में जब उस मौके पे किसी अहम मौके पे इस्तेमाल हो जाते हैं तो उससे पहले भी और उसके बाद भी वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट भी होते हैं, वो एंटी गवर्नमेंट भी होते हैं, वो एंटी स्टेटस को भी होते हैं, वो सब कुछ होते हैं। लेकिन उस वक्त से पहले और उस वक्त के बाद जब उनकी सिस्टम को बहुत ज्यादा जरूरत होती है, आप देख लीजिए मौलाना फजलुर रहमान जिस तरह से इस सारे खेल में इस्तेमाल हुए हैं, उन्होंने सिर्फ अपनी सियासत को गंदा किया है। और अगर एक गैर मजहबी जमात, अगर एक सेकुलर जमात, अगर एक लिबरल जमात, अगर एक सिर्फ सियासी जमात जो है वो इस तरह से इस्तेमाल हो तो कोई हर्ज नहीं है। वो सियासी जमातें इस्तेमाल होती रहती हैं और उस पर तनकीद आप कर सकते हैं, लेकिन एक ऐसी जमात जो खुद को उलमा की जमात कहे, एक ऐसी जमात जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले, एक ऐसी जमात जो अल्लाह का नाम ले, एक ऐसी जमात जो कहे कि हम उलमा की जमात हैं, जो एक मजहबी जमात है, जो दीन का नाम लें, जो शरीयत का नाम लें, उस जमात की जानिब से इस तरह से इस्तेमाल होना मेरा ख्याल है कि बहुत ही तकलीफ दे और अफसोसनाक है। अब आप बताएं ना कि तनकीद करते हुए भी बंदे को एम्बेरसमेंट होती है कि क्योंकि उनका जो एक फेस है उनकी जमात का वो मजहबी जमात है और वो दावे बड़े बड़े करते हैं और आप किस भोंडे अंदाज से आप इस्तेमाल हुए, किस तरह से आप इस्तेमाल हुए, फिर क्या मिला आपको? 100 जूते 100 प्याज, खाक में मिल गया आपके सारे मंसूबे, पर बर्बाद हो गया आपका सारा प्लान, आपकी सारी कोशिशें और काविशें बर्बाद हो गई। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब को सोचना चाहिए कि और आपने कितनी बार इस्तेमाल होना है, इस निज़ाम के हाथों आपने कितनी बार इस्तेमाल होना है। एक बात जहन में रखिए, जहां हम काजी फाइज ईसा का नाम लेते हैं कि पाकिस्तान आज जो पाकिस्तान के अंदर तबाही और बर्बादी है, जो आज पाकिस्तान के अंदर हालात हैं, उसका जिम्मेदार जहां हम काजी फाइज ईसा जैसे घटिया, नीच, मकरूह, गलीज इंसान को समझते हैं, वहीं ये बात भी याद रखिए कि आज मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है, जो कुछ नेगेटिव हो रहा है, उसमें अगर एक बड़ा किरदार है तो वो मौलाना फजलुर रहमान का भी किरदार है। क्यों? अगर मौलाना फजलुर रहमान 26वीं आईनी तरमीम में वोट ना देते तो 26वीं आईनी तरमीम नहीं हो सकती थी, और 26वीं आईनी तरमीम ना होती तो जस्टिस याहिया खान आफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं बन सकते थे, और जस्टिस याहिया खान आफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान ना बनते तो जस्टिस सईद मंसूर अली शाह ने मेरिट पे बनना था, वो बन जाते तो हालात शायद आज ये ना होते, अदालतें इस तरह से गैर मौसर ना हो चुकी होती। 26वीं आईनी तरमीम के बाद आप देखिए क्या हुआ, जो कुछ आलिया नीलम साहबा कर रही हैं आपके सामने है। उधर बलूचिस्तान हाई कोर्ट में भी दूसरे नंबर वाले जज को चीफ जस्टिस लगा दिया गया, इधर आईनी बेंच बना दिया गया, आईनी बेंच में हाजी अमीनुद्दीन को बिठा दिया गया, उसमें मोहम्मद अली मदद साहब, जमाल खान मदुखेल साहब को बिठा दिया गया, और जो कुछ हुआ 26वीं आईनी तरमीम के बाद जस्टिस डोगर को लाया गया, जस्टिस याहिया आफरीदी की मदद से जस्टिस डोगर को लाहौर हाई कोर्ट से 15 नंबर से उठा के लाया गया और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनवा दिया गया। तो ये बात जहन में रखिए कि आज पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, इसमें पूरे शरीक जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान हैं। उनकी वो इस निज़ाम के अहम खिलाड़ी हैं, लेकिन उनको जो है वो मुखालिफ टीम में रखा हुआ है। जैसे कई बार आप देखते हैं ना कि कोई बॉलर जो है वो ऐसी बॉलिंग करा रहा हो कि उसको छक्के पड़ रहे हो, तो कहा जाता है कि यार ये इस तरफ से खेल रहा है या उस तरफ से खेल रहा है। तो मौलाना फजलुर रहमान मुखालिफ टीम के वो खिलाड़ी हैं जो इस निज़ाम की तरफ से खेलते हैं हर मौके के ऊपर। देखें जब इमरान खान साहब ने सुहेल आफरीदी को नामजद किया तो उसके बाद साजिश उसी वक्त शुरू हो गई, उसी वक्त आपके सामने जो कुछ होता रहा। लेकिन पहले तो यह कहा गया कि तहरीक इंसाफ के 22 MPs जो हैं उन्होंने बैन हल्फी कहीं और लिख कर दिए हुए हैं, फिर कहा गया 35 लिख कर दिए हुए हैं। लेकिन पहली तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की फतह उस वक्त हुई जब तहरीक इंसाफ के 90 MPs ने जो है वो वोट डाल दिया और सुहेल आफरीदी को वजीर आला बनवा दिया। उसके बाद दूसरी फतह कब हुई? जब वो पेशावर हाई कोर्ट गए
اور پشاور ہائی کورٹ میں یہ گئے سلمان قناجہ صاحب وکیل تھے، انہوں نے گرجدار زبردست آئین اور قانون کے مطابق انہوں نے ایسے دلائل دیے کہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ان کو کریڈٹ دینا پڑے گا، جسٹس عتیق شاہ صاحب، انہوں نے ایک بڑا فیصلہ دیا اور انہوں نے کہا کہ آج یعنی بدھ کے دن 4 بجے تک گورنر سندھ جو ہیں وہ حلف لیں سہیل آفریدی سے، اور اگر وہ نہ لیں تو اس کے بعد جو بابر سلیم سواتی ہیں جو اسپیکر ہیں کے پی کے اسمبلی کے، وہ سہیل آفریدی سے حلف لیں، لیکن پھر 100 جوتے اور 100 پیاز وہ جو فیصل کریم کنڈی جو بھاگ گئے تھے پشاور سے، جب استعفیٰ پہنچا علی امین گنڈا پور کا تو وہ بھاگ گئے پشاور سے اور اسلام آباد میں آگے چھپ کر بیٹھ گئے، پھر اسلام آباد سے کراچی پہنچ گئے، اور وہاں پہ پھر بلاول بھٹو زرداری نے جب دیکھا کہ اب پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا اور کوئی اور راستہ نہیں بچا، تو پھر بلاول بھٹو زرداری نے ایک ڈرامہ کیا کہ جائیں آپ کو جہاز دیتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ اور آپ جائیں اور آپ جا کے اپنا آئینی کردار ادا کریں، کیونکہ آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں بچا تھا، ورنہ 3 سال سے یہ پیپلز پارٹی ہو، مولانا فضل الرحمان ہو، جس طرح سے یہ اس نظام کو سپورٹ کر رہے ہیں وہ انتہائی شرمناک ہے۔ اور پھر آج مولانا فضل الرحمان کے بھائی کی جو ایک پٹیشن تھی وہ لگی ہوئی تھی، جس میں انہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے کہا کہ سہیل آفریدی کو حلف لینے سے روکا جائے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ان کا الیکشن بھی درست نہیں ہوا، اس کو کالعدم کیا جائے۔ آج بھی سلمان قناجہ صاحب نے بڑے جاندار دلائل دیے، فیصلہ محفوظ ہوا، 35 منٹ پہلے عدالت نے وہ محفوظ فیصلہ جسٹس ارشد نے سناتے ہوئے اور جسٹس وقار نے سناتے ہوئے مولانا فضل الرحمان کے بھائی لطف الرحمان کی پیٹیشن کو مسترد کر دیا۔ یہ ہے مولانا، وہ بالکل درست کہا انہوں نے شوکت بسرا نے کہ آج مولانا فضل الرحمان کے چہرے پہ پڑا ہوا آخری نقاب بھی اتر گیا ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان کو چاہیے کہ وہ مل جائیں، سسٹم اوپنلی مل جائیں، اب آپ ثابت ہو گیا کہ آپ اس سسٹم کے خفیہ ایسٹ ہیں۔ آپ بلوچستان میں مائنز اینڈ منرلز بل آپ کی مدد سے پاس ہوتا ہے، اور پھر کل مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کو پتہ ہے کہ کیوں یہ ان کے بھائی لطف الرحمان کس کے کہنے پہ اور کیسے گئے پشاور ہائی کورٹ میں، اور ان کے بیٹے ادھر جا کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بنا رہے ہیں بلوچستان میں۔ خدا کا خوف کریں، آپ اس نظام کا حصہ تھے، آپ اس نظام کا حصہ ہیں، آپ اس نظام کا حصہ رہیں گے، وجہ آپ کے وزیروں کی فائلیں ہیں، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے جو وزیر تھے ان کی جماعت کے پی ڈی ایم کے دور میں، انہوں نے ہر دن اتنا پیسہ لوٹا کہ جیسے وہ اس حکومت کا آخری دن ہو۔ اب عمران خان کو، جیل بیٹھے ہوئے عمران خان کو یہ بڑی فتح ملی ہے کہ عمران خان نے سہیل آفریدی کو نامزد کیا، اور کوئی نہیں اس وقت مانتا تھا۔ سچی بات ہے کہ بالکل یہ نہیں لگتا تھا کہ سہیل آفریدی بن پائیں گے، کیونکہ سازشیں صرف بیرونی نہیں تھی، تحریک انصاف کے اندر سے بھی چند سازشی تھے، جن سازشیوں نے یہ پہلے عمران خان کے پاس گئے کہ جی آپ علی امین گنڈا پور صاحب کو کنٹینیو کرنے دیں، پھر یہ کہا گیا کہ اچھا علی امین گنڈا پور کو کنٹینیو نہیں کرنے دینا تو سہیل آفریدی کا نام واپس لے لیں، پھر اندرونی میٹنگز میں پہلے ڈرایا گیا کہ 35 ہمارے لوگ ہیں جنہوں نے بیان حلفی کہیں اور لکھے دیے ہوئے ہیں، لیکن جب سلمان اکرم راجہ پشاور پہنچے تو پھر وہاں سے کہانی شروع ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ ہر چیز اوکے ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم یہ اب کر گزریں گے جو ہمیں کرنا چاہیے، جو آئین ہمیں کہتا ہے۔ انہوں نے جا کے کہا کہ آپ الیکشن کروائیں، پورا پروسیس کروائیں۔ انہوں نے دوبارہ استعفیٰ ہاتھ سے لکھا ہوا استعفیٰ منگوایا علی امین گنڈا پور صاحب کا، علی امین گنڈا پور صاحب نے ہاتھ سے لکھا ہوا استعفیٰ دیا، وہ گیا۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔